अस्सलाम वालेकुम दोस्तों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 24 नवंबर को दिया जाने वाला एहतजाज का फैसला और दी जाने वाली कॉल आज इख्तिताम पजीर हो चुकी है। लोग पीटीआई के नहीं बैठ सके धरना देने के लिए इस्लामाबाद डी चौक पर। इस इख्तिताम के साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में पहले से 100 गुना इजाफा देखने में आएगा। इमरान खान जो इस वक्त मौजूद हैं जेल के अंदर, उनकी बारगेनिंग कंडीशंस, उनकी बार्गेनिंग स्ट्रेटजीज भी इस वक्त फ्लॉप हो चुकी हैं। मुकम्मल तौर पर अब ये बात कही जा सकती है कि जो एहतजाज इस बुनियाद पर किया गया था कि इस एहतजाज की बुनियाद पर ही इमरान खान को छुड़ा लिया जाएगा, उनकी रिहाई मुमकिन करवाई जाएगी। अब ये एहतजाज अपने हतमी अंजाम को पहुंच चुका है, जिसमें बहुत ज़्यादा लोग ज़ख्मी भी हुए हैं, कुछ दो चार लोग शहीद भी हुए हैं, फौत हुए हैं, इस दुनिया में नहीं रहे। रेंजर्स एहलकार जो उनसे उनकी भी शहादत हुई है। ये तमाम वो लोग हैं जो इस एहतजाज के दौरान वहाँ पर मौजूद थे। कुछ सिक्योरिटी एजेंसीज़ के लोग जो सिक्योरिटी फराहम कर रहे थे, और एहतजाज के लोग, एहतजाजी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उस एहतजाज के लिए इस्लामाबाद की तरफ आए थे। ये एहतजाज की कॉल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक डरावना ख्वाब साबित होगी। उसकी ख़ास तौर पर आप अगर इस तनाज़ुर में देखें कि केपीके की आवाम को यूज़ करके, केपीके की सरकारी मशीनरी को यूज़ करके ये एहतजाज मोबलाइज़ किया गया। इस एहतजाज के अंदर पंजाब की लीडरशिप बिल्कुल नज़र नहीं आई, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेन स्ट्रीम लीडरशिप भी यहाँ मौजूद नहीं थी। अब से कुछ अरसा पहले शेर अफजल मरवत का ये कहना था कि ये एहतजाज मेरे सपोर्ट करें, मैं 2 लाख लोग लेके वहां जाके डी चौक में बैठूंगा और मैं इमरान खान को लेके वापस आऊंगा। वो कल वहां मौजूद थे, बट इतने ज्यादा लोग जो सुबह देखने में आ रहे थे कल 26 तारीख की सुबह कि ये लोग कुछ ना कुछ जरूर कर लेंगे अपने लीडर के लिए, बट शाम होते ही ये सब तितर बितर हो गए। हुकूमती इकदामात, एक ट्रैप था, एक ट्रैप के जरिए इनको गालबन मैनेज किया गया कि इनको पूरा मौका फराहम किया गया कि ठीक है, आप अपने मुतालबात आके इस्लामाबाद में एक संजरानी के मुकाम पर दे सकते हैं, आप वहाँ बैठ सकते हैं। फिर ये लोगों ने खुद ही मैंने मना कर दिया कि हम नहीं जाएंगे वहाँ पे, जो कि वजीर दाखिला का कहना है कि बुशरा बीबी नहीं मान रही थी, जबकि इमरान खान इस बात को मान चुके थे। इसके अलावा इनकी लीडरशिप भी अब ये बात कहती नज़र आ रही है रात से अब तक कि हम नहीं चाहते थे कि हम वहाँ जाएँ, डी चौक बैठें, और हम ये मामला नहीं करना चाहते थे। तो ये किसके कहने पे हो रहा था? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हाईजैक हो चुकी है बुशरा बीबी के हाथों? क्या ये जो आपने लास्ट टाइम एहतजाज से पहले ये बात देखी कि बुशरा बीबी की तरफ से ऐलानात किए गए पार्टी की जानिब से कि वो एहतजाज का हिस्सा नहीं है या क़यादत नहीं करेंगी, वो तो सिर्फ इमरान खान की वाइफ होने के नाते। लेकिन जैसे ही आपने देखा एहतजाज शुरू हुआ, तहरीक शुरू हुई, ये निकलना शुरू हुए केपीके से, तो सेकंड कमांड कर रही थी बुशरा बीबी, फर्स्ट के ऊपर केपीके से अली अमीन गंडापुर मौजूद थे। और इस्लामाबाद पहुंचते-पहुंचते ये सब चेंज हो गया। बुशरा बीबी का कल काफ़ी बड़ा, काफ़ी लंबा खिताब हुआ आवाम से, जो कारकुनान को वो लेके आए थे, और उसमें उन्होंने ऐलानात भी किए कि हम एक डी चौक जाके बैठेंगे, नारे लगवाए और हम इमरान खान को ही रिहा करके साथ लेकर ही जाएँगे। लेकिन शाम गुजरते जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, शाम आते ही सिक्योरिटीज एजेंसीज ने देखा कि अब ये मामलात किसी और जानिब लेके जा रहे हैं। दरख्तों को इन्होंने आग लगाना शुरू कर दी, आंसू गैस के शेल्स फेंकना शुरू कर दिए। ये पूरे तैयारी के साथ मौजूद थे, और इन शरपसंद अनासर जो इसमें मौजूद थे इस एहतजाज के अंदर, उनकी वजह से शायद पीटीआई को अब एक मजीद डंड लगेगा। 9 मई में भी आप ये कह लें कि ये ट्रैप था। इन्होंने जब यहाँ से निकले लाहौर के अंदर या डिफरेंट मुकामात के ऊपर पाकिस्तान के अंदर दूसरे सूबों में, तो सिक्योरिटीज हटा ली गई, या वहाँ पे उनको पूरा मौका दिया गया कि अगर तो ये अपने आप को अच्छा साबित करना चाहें तो कर सकते हैं। और उनका पीटीआई का कहना भी यही था कि हमने कभी आज तक माजी में कोई ऐसे काम नहीं किए। लेकिन फिर हमने देखा कि 9 मई को शदीद तरीन मज़ाहमत की गई, पीटीआई की जानिब से अमलाक को तोड़ा गया। आज भी हम इस एहतजाजी तहरीक के बाद ये देख रहे हैं कि इनको पूरा मौका फराहम किया गया। लेकिन अगर ये ना करते इस तरह का काम, और ये हुकूमत की बात मान लेते, या इनकी वाकई में कोई सियासी पॉलिटिकल लीडरशिप होती जो कि एक ऐसे मुकाम को चुन लेती जो हुकूमत दे रही थी, या अपनी मर्जी से कोई डी चौक के अलावा जहां ये फिलहाल बैठ जाते। काफ़ी तादाद में लोग थे, इस बात से कतई नज़र सैकड़ों नहीं हज़ारों लोग होंगे। जब ये वहाँ बैठे होते तो पाकिस्तान के दूसरे सूबों से लोगों को वहाँ पे आने के लिए वक्त मिल जाता, और ये फिर इकट्ठे हो जाते और अपनी बारगेनिंग कंडीशंस को अब मज़ीद उसमें
اضافہ کر سکتے تھے، لیکن شاید یہ KPK کے جو لیڈران ہیں وہ بہت جلد بازی میں ہیں، یا وہ کچھ ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ شاید جس سے لگے کہ KPK نے انقلاب پاکستان میں برپا کر دیا۔ آپ یہ ذہن میں رکھیے گا، KPK کی عوام سادہ لو عوام ہے، نوجوان بہت سادہ ہیں، ان کو سیاسی داؤ پیچ کا نہیں معلوم ہوتا، وہ پہاڑی لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، لیکن ان کو کس مقصد کے لیے یوز کیا جا رہا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پنجاب کی عوام، سندھ کی عوام سوچتی ہے 1000 دفعہ اگر اس طرح کی تحریک کے اندر جانا ہو، اور اس کے بعد اس کا فیصلہ بھی سوچ سمجھ کر ہی کیا جاتا ہے۔ PTI کی پنجاب کی لیڈرشپ اس پورے معاملے میں آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گی۔ سب یا تو گرفتار ہو چکے، میں پچھلی ویڈیوز میں کہہ چکا ہوں، یا تو انہوں نے خود گرفتاریاں دے دیں، یا یہ خود گرفتار ہو گئے اور یہ جانا ہی نہیں چاہتے تھے اسلام آباد۔ اگر یہ موٹر ویز بند بھی نہ کرتے تو یہ شاید ممکن نہیں تھا کہ یہ تب بھی جائیں۔ لوگ ان کے ساتھ فی الحال جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ شیر آیا کہہ کے بار بار آپ جب ایک دن اعلان کریں گے کہ آج شیر آ رہا ہے تو لوگ اس پہ دھیان نہیں دیں گے۔ اتنی زیادہ احتجاج کی کالز دی گئیں، اتنی زیادہ تحریکوں کی باتیں کی گئیں، ہر وقت جب سے حکومت بنی ہے تب سے صرف تحریک احتجاج چل رہا ہے، اور یہ تمام معاملات KPK گورنمنٹ کی جانب سے ہی کیے جا رہے ہیں، جو کہ ان کو اپنے حکومتی معاملات کو، اپنے صوبے کے معاملات کو دیکھنا چاہیے، اپنی عوام کی فلاح و بہبود کو دیکھنا چاہیے۔ عمران خان صاحب کی رہائی کا اگر جہاں تک تعلق ہے، پارٹی کے کارکنان اور پارٹی کے لوگ لیڈران ضرور چاہیں گے، لیکن وہ سیاسی حکمت عملی کے تحت ہی ممکن ہے۔ عمران خان ایک سیاستدان ہے اب، اور سیاستدان کو نکلنا ہے یا اندر رہنا ہے یا سیاست کرنی ہے یا حکومت میں آنا ہے، یہ تمام سیاسی داؤ پیچ سے ہی ممکن ہے۔ کسی بھی صورت پاکستان کے اندر احتجاج کے سلسلے میں احتجاج کو مینیج کر کے حکومتیں چینج نہیں کی جا سکتی۔ آپ ماضی میں بھی 126 دن کا دھرنا دے چکے ہیں۔ PTI لاہور کی قیادت میں بار بار کہوں گا مکمل طور پر فیل ہو چکی ہے، لاہوری لوگ نہیں نکلیں گے۔ PTI پنجاب کی قیادت مکمل طور پر شاید لا تعلق ہے، یا ان کے اندر اتنی اب سخت نہیں رہ گئی کہ بار بار لوگوں کو موبلائز کر سکیں۔ PTI کے اب لیڈران، میں یہ واضح الفاظ میں سوچ کر کہہ سکتا ہوں، اور میں سوچنے پر مجبور ہوں کہ اب اس احتجاج کے شدید ترین تباہ ہونے کے بعد جو یہ احتجاج کی کال دی گئی، اس کی مکمل ناکامی کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف کی جو مین سٹریم لیڈرشپ ہے یا بانی PTI اپنی قیادت کو مکمل طور پر چینج کرنے پر مجبور ہوں گے۔ ان کی اس تحریک کے اندر سب سے بڑا کردار وکلا کا ہو سکتا تھا، جو کہ ہر وقت میڈیا کے اوپر PTI کو ریپرزینٹ کرتے نظر آتے ہیں، لیکن وکلا بھی اس تحریک سے لا تعلق رہے، اور تمام شعبہ فکر کے افراد اس سے، کسی سوسائٹی کے بڑے ایلیمنٹ نے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ خالصتاً انتشار کی تحریک تھی، جو کہ شاید ہی خون ریزی پر مشتمل تھی، یا اس کا مرکز ہی یہی تھا، یا اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ اتنا زیادہ چیزوں کو یعنی خون آلودہ کیا جائے کہ پاکستان کے اندر کوئی انارکی پھیل جائے۔ PTI کے لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں، PTI کی پڑھی لکھی قیادت ہے جو کہ اس سے مکمل طور پر لا تعلق تھی، اور یہ جو پورا کا پورا صحرا جاتا ہے، یہ جاتا ہے بشرا بی بی اور گنڈا پور کے سر کے، جنہوں نے KPK کی معصوم عوام کو موبلائز کیا، ان کو یوز کیا پاکستان کے ایک کیپٹل کے اوپر چڑھائی کرنے کے لیے، جبکہ لاہور کی عوام، کراچی کی عوام، کوئٹہ کی عوام، ملتان کی عوام، یہ تمام لوگ اس سے لا تعلق رہے ہیں۔ KPK کی عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ خدارا اپنے صوبے کی ڈیولپمنٹ کے لیے ان سے بات کریں، صحت کے لیے، تعلیم کے لیے بات کریں، اور ان چیزوں سے باز رہیں۔ اب آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اپنی لیڈرشپ کو چینج کرے گی، گو کہ مجھے لگتا ہے وہ ضرور چینج کرے گی۔ اور اب یہ جو کنڈیشن ایک سال پیچھے سے بھی، اس سے بھی پیچھے آپ یہ کہہ لیں کہ جو بارگیننگ پاور الیکشنز کے بعد تھی عمران خان کے پاس، اب اس سے بھی برے حالات، اس وقت حالات اچھے تھے بارگیننگ کے لیے، بٹ اب یہ حالات ایسے چلے گئے ہیں کہ عمران خان کو اب سٹیپ بیک کرنا پڑے گا۔ اب عمران خان صاحب جب تک باہر نہیں آئیں گے، اب یہ یاد رکھیے گا میری بات، کسی بھی قسم کی کوئی تحریک اور کوئی احتجاج نہیں ہو سکے گا، سوائے کہ چند ایک مقامات پر کسی
کسی ٹاپک کے اوپر اگر کوئی ڈسکشن ہو گئی یا کوئی معاملہ ہو گیا، ادروائز کوئی ایسی احتجاج کی کال عمران خان کے جیل سے باہر آنے کے بعد ہی ممکن ہو سکے گی، جو کہ پارٹی کے لیے ایک بہت بڑا ڈینڈ ہے، بہت بڑا نقصان ہے۔ پارٹی کے پاس ایسی کوئی قیادت اس وقت موجود نہیں ہے جو پارٹی کو یکجان اکٹھا کر سکے اور اپنے مقصد کے لیے کوئی معاملات طے کر سکے۔ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ اب پاکستان تحریک انصاف اس ملک میں کیا سیاسی کردار ادا کرے گی، اور کیا یہ سیاسی کردار اسمبلیوں سے پڑھے لکھے انداز میں ہونا چاہیے، یا پھر کچھ عرصہ بعد یہ ایک ایسی بھونڈی سی ایک احتجاج کی کال دیں گے اور یہ پھر اس کی ناکامی کا سامنا کریں گے۔ وسیم شیخ کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔